साबिक DG-ISI लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड फैज हमीद के कोर्ट मार्शल की कार्रवाई का आगाज ISPR के मुताबिक लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड फैज हमीद तहवील में ले लिया है। सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर पाक फौज ने लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड फैज हमीद के खिलाफ तफसीली इंक्वायरी की है। लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड फैज हमीद के खिलाफ टॉप सिटी केस में शिकायत का जायजा लिया गया है। फैज हमीद के खिलाफ रिटायरमेंट के बाद आर्मी एक्ट की मुतअद्दिद खिलाफ वर्जियां भी साबित हुई हैं। ISPR का कहना है आर्मी एक्ट के तहत लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड फैज हमीद के खिलाफ कार्रवाई की जा रही है। अहम खबर से आपको आगाह कर रहे हैं कि रहनुमा मुस्लिम लीग नून राना सनाउल्लाह ने कहा है कि ये बात साबित हो चुकी है, फौज में एहतसाब का अमल मजबूत है। फैज हमीद को तहवील में लेने से साबित हो रहा है, कुछ चीजें साबित हो चुकी हैं। ऐसा नहीं कि फैज हमीद को सिर्फ इंक्वायरी के लिए फौजी तहवील में लिया गया हो। अहम खबर से आपको आगाह कर रहे हैं, लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड फैज हमीद के खिलाफ कोर्ट मार्शल की कार्रवाई का आगाज कर दिया गया। फैज हमीद को तहवील में लेने से साबित हो रहा है कि कुछ चीजें साबित हुई और फौज में एहतसाब का अमल शुरू हुआ, ऐसा कहना है राना सनाउल्लाह का। जबकि आपको बताते चले लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड फैज हमीद को सुप्रीम कोर्ट के अहकामात की रोशनी में जो है कार्रवाई की गई, खसूसी तौर पर कमेटी बनाई गई थी। उस कमेटी में इंक्वायरी की गई थी। टॉप सिटी केस के मामले के तहत जो शिकायत दर्ज की गई थी उसके तहत यह कमेटी ने अपनी कार्रवाई की और इसके हवाले से अपनी रिपोर्ट पेश की, जिसके तहत बाकायदा तौर पर उनको तहवील में लिया गया है। हतमी तौर पर इस रिपोर्ट का आना बाकी है। ताहम इसके साथ साथ दीगर दफात भी उसमें शामिल हैं। रिटायरमेंट के बाद मुख्तलिफ जो आर्मी एक्ट की खिलाफ वर्जियां हैं वो भी होती रही हैं, जिसके तहत जनरल फैज हमीद को गिरफ्तार किया गया है। चेयरमैन PTI बैरिस्टर का कहना है कि बैरिस्टर गौहर का कि जनरल रिटायर्ड फैज हमीद का कोर्ट मार्शल फौज का अपना अंदरूनी मामला है और फौज का अपना स्ट्रक्चर है, अपना तरीकाकार है। वो जो कार्रवाई करना चाहती है कर सकती है। हमारा कभी साबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा के खिलाफ ऐसा मुतालबा रहा, मुझे नहीं याद कि बानी PTI ने भी साबिक आर्मी चीफ के खिलाफ ऐसी कोई बात की हो। आपको आगाह करें कि बैरिस्टर गौहर की जानिब से कहा गया लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड फैज हमीद का कोर्ट मार्शल फौज का अपना अंदरूनी मामला है। आगे बढ़े आपको बताएं कि कमर जमान कायरा लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड फैज हमीद के खिलाफ कार्रवाई पर रद्द-ए-अमल सामने आया है। उन्होंने कहा कि फैज हमीद के खिलाफ मिसकंडक्ट के तहत कार्रवाई हुई, ये तासुर दुरुस्त नहीं कि फौज ने ये किसी को पैगाम दिया। तफसीलात आने के बाद पता चलेगा फैज हमीद के खिलाफ क्या सबूत मिले हैं। अहम खबर है, जनरल फैज हमीद की गिरफ्तारी के बाद मुख्तलिफ सियासी रहनुमाओं के रद्द-ए-अमल भी सामने आ रहे हैं, जिस पर राना सनाउल्लाह का रद्द-ए-अमल भी सामने आया। उन्होंने कहा कि इससे साबित हुआ कि फौज के अंदर एहतसाब का अमल शुरू हो चुका है। इसके साथ साथ बैरिस्टर गौहर ने कहा कि हमारा न पहले कभी मुतालबा था ना अब ये मुतालबा है, ये फौज का अंदरूनी मामला है और वो खुद इससे निपटे गए। जबकि कमर जमान कायरा का यह कहना है कि यह तासुर दुरुस्त नहीं कि फौज ने किसी को पैगाम दिया है। इसके हवाले से तफसीलात आने के बाद पता चलेगा कि क्या सबूत मिले हैं। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर का कहना है कि जनरल रिटायर्ड फैज हमीद का कोर्ट मार्शल फौज का अपना अंदरूनी मामला है, जबकि फौज का अपना स्ट्रक्चर है और अपना तरीकाकार है। वो जो कार्रवाई करना चाहती है कर सकती है। हमारा कभी साबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा के खिलाफ कोई ऐसा मुतालबा रहा, मुझे नहीं याद कि बानी PTI ने भी साबिक आर्मी चीफ के खिलाफ ऐसी कोई बात की हो। नहीं है और फौज की अपनी मर्जी है और अपने उनका एक स्ट्रक्चर बना हुआ है, वो जिसको जैसे चाहे करना चाहे, उनकी मर्जी। इससे पहले तहरीक इंसाफ का भी एक मुतालबा था कि साबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा के खिलाफ भी कोर्ट मार्शल की कार्रवाई की जाए, उसमें तली क्या कहेंगे? मैंने नहीं ख्याल है कि हमारा कोई ऐसा मुतालबा रहा। इमरान खान ने किया, यानी आप उनसे डिसएग्री कर रहे हैं? मुझे याद नहीं, मुझे याद नहीं पड़ता। अगर मैंने देखी पूरी स्टेटमेंट देखी क्या है? देखिए, फौज का सारा इंटरनल मामला है, वो जैसे तरीकों को देखते हैं वो अपने तरीक़ेकार से जिसके खिलाफ कार्रवाई करना चाहे उनकी मर्जी। सेनेटर फैसल वाडा का जनरल रिटायर्ड फैज हमीद के खिलाफ इंज़बाती कार्रवाई पर रद्द-ए-अमल देते हुए कहना है कि पाक फौज ने पैगाम दिया, मौजूदा क़यादत ईमानदार है, आइन और कानून का नुकसान हो तो ऐसे इक़दाम होना ही थे। फैसल वाडा ने कहा कि ये शुरुआत है, अभी और बड़े बुत गिरने हैं। टॉप सिटी का केस उठेगा तो और भी कई नाम सामने आएंगे। उन्होंने कहा कि आने वाले दिनों में अरशद शरीफ से मुताल्लिक भी हकायक सामने आएंगे। बात सिर्फ करप्शन तक नहीं रहेगी, मुल्क को नुकसान पहुंचाने वालों का एहतसाब होगा, 9 मई की पुष्टपनाही करने वालों का भी एहतसाब होगा। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं हाफिज एहसान साहब, माहिर कानून हैं। सर बहुत शुक्रिया इवन को वक्त देने का। कहिएगा आज की अहम डेवलपमेंट, बड़ा अहम खबर सामने आई है कि लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड फैज हमीद के खिलाफ कोर्ट मार्शल की कार्रवाई का आगाज कर दिया गया है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जो अभी चीज सामने आई है वो बुनियादी तौर पे एक ऐसा एक्शन है जो एक हाउसिंग सोसाइटी से रिलेटेड था
اور اس کیس کو جو ہے جب سپریم کورٹ آف پاکستان کا دھرنا پروسیڈنگز کا کیس چل رہا تھا فیض آباد، وہاں پہ اس کو پوائنٹ آؤٹ کیا گیا، اور اس پوائنٹ آؤٹ کرنے کے بعد معاملہ جو ہے وہ منسٹری آف ڈیفینس کو فارورڈ کیا گیا کہ جی ایز پر لا آپ اسے دیکھیں، اور وہاں سے جو ایک جی ایچ کیو کا پروسیس سٹارٹ ہوتا ہے، پاکستان آرمی ایکٹ جو 1950 جی باقاعدہ یہ کارروائی کی گئی۔ حافظ صاحب ساتھ ہی رہیے گا، ہم اس پہ کچھ مزید بھی ٹیکنیکل چیزیں جو ہے وہ آپ سے جاننا چاہتے ہیں۔ ابھی ہمیں جوائن کیا ہے پاکستان پیپلز پارٹی کے معروف رہنما ہے قمر زمان قاہرہ، بہت شکریہ قاہرہ صاحب وقت دینے کے لیے۔ بتائیے گا، بڑی خبر ہے آج کی، لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ فیض حمید کے خلاف جو ہے وہ کارروائی کا آغاز کیا گیا، ان کو حراست میں لے لیا گیا، اور ٹاپ سٹی کا وہ کیس تھا، سپریم کورٹ کے حکم کی تعمیل کی گئی، لیکن آرمی ایکٹ کی خلاف ورزی بھی ان کی ریٹائرمنٹ کے بعد یہ بتایا جا رہا ہے کہ اس میں شامل ہے۔ جی قمر زمان قاہرہ صاحب، کیا موقف ہے آپ کا اس پر؟ میرا رابطہ منقطع ہو گیا، جو ہی رابطہ بحال ہوگا ان سے مزید جانیں گے۔ حافظ صاحب اب کنٹینیو کیجئے گا۔ اب یہ جو کارروائی عمل میں لائی گئی ہے کورٹ مارشل کی، اس میں بنیادی طور پر تو سپریم کورٹ کے احکامات کی تعمیل کا بتایا جا رہا ہے، لیکن اس انکوائری میں یہ کیس تو مخصوص تھا سپریم کورٹ کا جس کی تعمیل کی جا رہی ہے، مگر اس کے ساتھ ساتھ آرمی ایکٹ کی خلاف ورزیوں کا بھی ذکر کیا گیا ہے۔ ماہر قانون حافظ احسان صاحب سے رابطہ منقطع ہو گیا ہے، دوبارہ رابطہ کرنے کی کوشش کریں گے۔ فی الوقت اپنے ناظرین کو بتاتے چلیں کہ لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ فیض حمید کے خلاف کورٹ مارشل کی کارروائی کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ سب سے بڑی ڈیولپمنٹ، اہم خبر ہے کہ لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ فیض حمید کو فوجی تحویل میں بھی لے لیا گیا ہے۔ آئی ایس پی آر کی پریس ریلیز کے مطابق سپریم کورٹ کے احکامات کی تعمیل کرتے ہوئے پاک فوج نے جنرل ریٹائرڈ فیض حمید کے خلاف کورٹ مارشل کی کارروائی کا آغاز کر دیا ہے۔ پاک فوج نے لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید ریٹائرڈ کے خلاف دائر کیے گئے ٹاپ سٹی کیس میں شکایات کی درستگی کا پتہ لگانے کے لیے تفصیلی کورٹ آف انکوائری کی ہے۔ نہ صرف ٹاپ سٹی کیس بلکہ اس کے علاوہ ریٹائرمنٹ کے بعد بھی پاکستان آرمی ایکٹ کی خلاف ورزی کے متعدد واقعات بھی سامنے آئے ہیں۔ جنرل ریٹائرڈ فیض حمید کو فوجی تحویل میں لے کر ان کے خلاف فیلڈ جنرل کورٹ مارشل کا عمل شروع کر دیا گیا ہے۔ لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ فیض حمید کے خلاف کورٹ مارشل کی کارروائی کا آغاز کر دیا گیا ہے اور ان کو حراست میں لیا گیا ہے۔ لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ فیض حمید کے خلاف ٹاپ سٹی کیس کی شکایت کے تحت تفصیلی طور پر کارروائی کی گئی تھی، جو کہ فوج کی اپنی کمیٹی نے کی، اور اس کارروائی کے بعد باقاعدہ طور پر اب ان کو حراست میں لیا گیا ہے، انکوائری مکمل کی گئی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ان کی ریٹائرمنٹ کے بعد آرمی ایکٹ کی مختلف خلاف ورزیاں بھی سامنے آئی ہیں، ایسا بتایا گیا ہے، جبکہ کورٹ مارشل کا چونکہ آغاز کیا گیا ہے، اب مزید جو ہے اس کی تفصیلات بھی سامنے آنا باقی ہیں۔ لیکن آپ کو بتاتے چلیں لیفٹیننٹ ریٹائرڈ فیض حمید جو کہ سابق DGISI رہے اور ایک مختلف اپنے ادوار میں بھی خبروں کا حصہ رہے ہیں، جب PTI حکومت کے دوران بھی ان کو جو ہے DGISI بنایا گیا، اس کے بعد افغانستان میں طالبان حکومت کے دوران ان کی ہارٹ میں کب کی جو تصویر تھی وہ بھی بڑی معروف ہوئی اور انٹرنیشنل سطح پہ جو ہے اس کو کافی ڈسکس کیا گیا تھا۔ مختلف اپنے ادوار میں لیفٹیننٹ ریٹائرڈ فیض حمید جو ہیں وہ خبروں کا حصہ رہے ہیں۔ اس کے بعد انہوں نے ارلی ریٹائرمنٹ لی تھی اور جلد ریٹائرمنٹ لینے کے بعد وہ منظر پہ نہیں تھے، لیکن اب ایک مرتبہ پھر سپریم کورٹ میں شکایت درج کی گئی تھی ٹاپ سٹی کے مالک کی جانب سے، جس میں ان کے آفس کے خلاف کارروائی کی شدید شکایات تھی۔ سپریم کورٹ نے یہ احکامات دیے کہ بہت ہی شدید نوعیت کی اور حساس نوعیت کی شکایات جو ہیں وہ سامنے آئی ہیں، اور متعلقہ جو ڈپارٹمنٹ ہے ان کی جانب انہوں نے کہا تھا، ریفر کیا تھا ٹاپ سٹی کے مالک کو، اور پھر وزارت دفاع کی جانب سے بھی باقاعدہ طور پر یہ احکامات دیے گئے، اور اس بنیاد پر سپریم کورٹ کے جو احکامات دیے گئے تھے یہ باقاعدہ طور پر ایک کمیٹی تشکیل دی گئی تھی۔ اپریل میں یہ کمیٹی تشکیل دی گئی اور یہ اپنی مختلف سطح پہ انکوائری کرتی رہی۔ تفصیلی انکوائری کرنے کے بعد اب باقاعدہ طور پر لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ فیض حمید کے خلاف کورٹ مارشل کا آغاز کیا گیا اور ان کو حراست میں لیا گیا ہے، جبکہ اس حوالے سے یہ بھی بتایا گیا ہے کہ اپنی ریٹائرمنٹ کے بعد بھی انہوں نے مختلف آرمی ایکٹ کی خلاف ورزیاں کی ہیں، اور یہ دفعات بھی شامل ہیں جو کہ کورٹ مارشل کے تحت مزید جو ہے سامنے لایا جائے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کو بتاتے چلیں کہ پاکستان کے سیاسی حلقوں میں بھی یہ نام جو ہے وہ خاصا گونجتا رہا۔ لیفٹیننٹ ریٹائرڈ فیض حمید کے علاوہ حوالے سے باتیں ہوتی رہیں، اور اب بھی اس گرفتاری کو لے کر مختلف سیاسی رہنماؤں کا رد عمل سامنے آ رہا ہے۔ وفاقی وزیر اطلاعات عطا طارر کا کہنا ہے فوج نے تحقیقات کے بعد فیض حمید کو تحویل میں لیا ہوگا۔ فوج کا اپنا نظام اور طریقہ کار ہے، ایک سیاسی جماعت نے فیض حمید کو روحانی پیشوا مانا ہوا تھا۔ عطا طارر نے کہا ریٹائرمنٹ کے بعد مداخلت کا مطلب ہے سیاست میں مداخلت تھی۔ فیض حمید کے خلاف کارروائی ثابت کرتی ہے ادارہ خود احتسابی پر یقین رکھتا ہے۔
अहम खबर है, आपको आगाह कर रहे हैं कि वजीर इत्तलात अता तारड़ का बयान भी सामने आ गया। उनका यह कहना था कि फैज हमीद के खिलाफ कार्रवाई साबित करती है कि इदारा खुद एहतसाबी पर यकीन रखता है। फौज ने तहकीकात के बाद फैज हमीद को ही तहवील में लिया होगा। फौज का अपना निज़ाम और तरीक़ाकार है और उस तरीक़ाकार को फॉलो करते हुए उन्होंने उनको गिरफ्तार किया। रिटायरमेंट के बाद मुदाखलत का मतलब है सियासत में मुदाखलत थी। फैज हमीद के खिलाफ कार्रवाई साबित करती है कि इदारा खुद एहतसाबी पर यकीन रखता है। साबिक DGSI लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड फैज हमीद के कोर्ट मार्शल की कार्रवाई का आगाज। ISPR के मुताबिक लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड फैज हमीद को फौज ने तहवील में ले लिया है और सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर पाक फौज ने लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड फैज हमीद के खिलाफ तफसीली इंक्वायरी की है। लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड फैज हमीद के खिलाफ टॉप सिटी केस में शिकायत का जायजा लिया गया। फैज हमीद के खिलाफ रिटायरमेंट के बाद आर्मी एक्ट की मुतादिद खिलाफ वर्जियां भी साबित हुई हैं। ISPR का कहना है कि आर्मी एक्ट के तहत लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड फैज हमीद के खिलाफ कार्रवाई की जा रही है, जबकि इस पर रद्दअमल सामने आया रहनुमा मुस्लिम लीग नून राना सनाउल्लाह का, जिन्होंने यह बात करते हुए कहा कि यह बात साबित हो चुकी फौज में एहतसाब का अमल मजबूत है। फैज हमीद को तहवील में लेने से साबित हो रहा है कि कुछ चीजें साबित हुई। ऐसा नहीं कि फैज हमीद को सिर्फ इंक्वायरी के लिए फौजी तहवील में लिया गया हो। फैजाबाद धरने में जो कुछ हुआ सब आपके इल्म में है। अरकान असम्बली को मैनेज, ऑपोजिशन के खिलाफ केसेस बनाना, वो सारी चीजें अपनी जगह पर मौजूद हैं।